अगर हम करप्शन करते तो हमारे दौर में तरक्याती काम नहीं होते। अब गिलगित बल्तिस्तान में 2015 से 2020 तक की स्कीमें आप देखें। शहीद सैफुर रहमान उसने गिलगित बल्तिस्तान के अमन को बचाने के लिए अपनी जान की कुर्बानी पेश की। ये बताएं कि नून कितने टिकट्स जीतने में कामयाब हो जाएगी गिलगित बल्तिस्तान में। एक और जज्बाती भाई हमारे पास आए हैं, इनसे पूछते हैं कि पीपी को वोट क्यों देना चाहिए। पीपी हमारा पार्टी है, हम पसंद करते हैं जमील भाई को, इसलिए उसकी सादगी को पसंद करते हैं, इसलिए उसको वोट दे रहे हैं। ज़्यादा मुतासिर आप सादगी से हैं या काम से हैं? सादगी से ही है। गिले शिकवे भी हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से मुकम्मल जानिबदार हो चुके हैं और इंशाअल्लाह ये जो हमारा वोट होगा एहलियान गिलगित बल्तिस्तान का, ये कैदी नंबर 804 को कास्ट हो। इंशाअल्लाह 10 से 12 या 8-10 सीटें हमारी हो सकती हैं इंशाअल्लाह। सीएम जो होगा वो आईपीपी की तरफ से होगा इंशाअल्लाह। गिलगित शहर में मैं इस वक्त मौजूद हूँ और यहाँ पे मुस्लिम लीग नून का और साथ ही पीपल्स पार्टी का भी मरकज़ी कैंप है और हमारे साथ इमरान मीर साहब मौजूद हैं नून के कैंप में। इसके बाद हम दूसरे जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के कैंप्स हैं वहाँ पे भी जाके लोगों से पूछेंगे कि क्या मोटिवेशन है इस बार इलेक्शन में वोट देने की। तो आपके ख्याल में जो भी लोग वोट दे रहे हैं नून को, क्यों नून को वोट देना चाहिए? वोट मुस्लिम लीग नून को इसलिए देते हैं, गिलगित बल्तिस्तान में सबसे पहले अमन कायम किया मुस्लिम लीग नून ने। उसके अलावा मुस्लिम लीग नून के जो हमारे कायद थे शहीद सैफुर रहमान, उसने गिलगित बल्तिस्तान के अमन को बचाने के लिए अपनी जान की कुर्बानी पेश की। इसके अलावा भी हमारे कारकुन सैकड़ों जख्मी हुए इससे अमन के खातिर। अमन तरक्की खुशहाली को वोट देते हैं मुस्लिम लीग नून को। और हाफिज़ रहमान गिलगित बल्तिस्तान का वाहिद लीडर है जो गिलगित बल्तिस्तान बल्कि पाकिस्तान में उसको माना जाता है। अगर हम करप्शन करते तो हमारे दौर में तरक्याती काम नहीं होते। अब गिलगित बल्तिस्तान में 2015 से 2020 तक की स्कीमें आप देखें और 2020 से 2026 तक की स्कीमें आप देखें। एक कलवट ने, एक सीमेंट का बैग किसी ने खर्चा नहीं किया है। और वो कैसे कैंपेन के लिए आते हैं, उनके पास क्या मंशूर है और कौन सा काम दिखा के अपनी कारकर्दगी दिखा के वो वोट मांगते हैं। हम तो अपनी कारकर्दगी दिखा के वोट मांगते हैं। हमारा जुगलोट टू सिकारदू रोड आप देखो, उसके अलावा बड़े मेगा प्रोजेक्ट हार्ट हॉस्पिटल देखो, शहीद सैफुर रहमान हॉस्पिटल देखो, वेस्ट मैनेजमेंट देखो। इसी तरह हम गिनते जाएंगे तो 3 घंटा लग जाएगा हमारा। मैं एक छोटी सी एक सब डिवीज़न जुगलोट की मिसाल देता हूँ। 3 अरब रुपए खाली सब डिवीज़न जुगलोट में खर्चा हुए हैं हमारे दौर में। अब ये लोग बताए 50 लाख हमारे सब डिवीज़न में खर्चा हुआ है या गिलगित शहर में हुआ है, तो ये लोग बताए हमारे स्कीमों पे ठेके इन्होंने लिया है, करप्शन किया है। और एक प्रॉपर्टी डीलर की पार्टी चलाने वाला और एक पीपल पार्टी जरदारी साहब जो पहले सलीमे का टिकट ले रहा था, उसकी पार्टी क्या दिया है उन्होंने। हम तो सेना तान के कहते हैं कि हमने गिलगित बल्तिस्तान को अमन दिया है, हमने गिलगित बल्तिस्तान को तरक्याती गिलगित बल्तिस्तान बनाए हैं। एक और सवाल है आपसे, ये बताएं कि नून कितने टिकट्स जीतने में कामयाब हो जाएगी गिलगित बल्तिस्तान में? इंशाल्लाह 16 सीटें हम इंशाल्लाह जीतेंगे, 16 सीटें। और किस डिवीज़न में आपके ख्याल में मुस्लिम लीग नून का ज़्यादा जोर है? जो 3 हमारे डिवीज़न हैं उनमें से गिलगित डिवीज़न में है, बल्तिस्तान डिवीज़न में है, दियामर डिवीज़न में है। बस 1-2 सीटें फिर तो कोहिस्तान रह गया पीछे। देखो 1-2 सीटें आज़ाद लेंगे, 1-2 सीटें पीपल्स पार्टी भी लेगी, लेकिन अक्सरियती जो सीटें हैं वो मुस्लिम लीग नून ही लेगी। ठीक है मीर साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। गिलगित शहर में इस वक्त हम मौजूद हैं और गिलगित हल्का 2 का ये इलाका है जहाँ पे पीपल्स पार्टी का ये सेंट्रल सेक्रेटरीट है, जो मेन कैंपेन ऑफिस है हल्का 2 का ये है। और ये याद रखें कि गिलगित बल्तिस्तान पूरे में जो गिलगित शहर है उसमें हल्का 2 जो है वो बहुत ही कंटेंशियस किस्म का एक हल्का है जहाँ पे बहुत सख्त कंपटीशन होती है। ख़ास तौर पे इस बार यहाँ पे जो कैंडिडेट्स हैं वो सारे बहुत पावरफुल हैं, जहाँ से जमील हैं पीपल्स पार्टी के, मुस्लिम लीग नून के हाफिज़ रहमान है जो फार्मर CM हैं, फतहुल्लाह साहब हैं, PTI के अतीक पीरज़ादा हैं। तो इस वक्त हम नून के कैंप से आए हैं PP के कैंप में, इसके बाद हम PTI के कैंप में जाएंगे। PP के कैंप में कुछ लोगों से हम यहाँ जानते हैं कि क्या माहौल है यहाँ पे, पीपल्स पार्टी का क्या सीन है 2026 के इलेक्शंस में। तो भाई का क्या नाम है? इसाक मीर नाम। इसाक मीर, ये बताएं कि पीपल्स पार्टी की क्या पोजीशन है इस बार आपके ख्याल में? जी अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा हमारी बहुत ही अच्छी पोजीशन है और इंशाल्लाह हम 7 जून को इस हल्के से विन करेंगे और जमील अहमद को तोहफे में देंगे ये हल्के को। तो मुझे ये बताएं कि ये जो इलाका है यहाँ पे लोग तो ये ज़्यादा कहते हैं कि हाफिज़ साहब जो है उन्होंने अच्छा काम किया, तो PP को क्यों वोट दें लोग? नहीं, इस तरह ना कि ये जो ड्रामेबाज आते हैं, शोबाज आते हैं, कभी एक पत्थर तोड़ने में लगा हुआ आता है,
कभी एक कहता है कि बिजली प्रोवाइड करना हमारा भाई हाथ का खेल है, वो इधर पंजाब से इधर आके गिलगित बल्तिस्तान वालों को चूरन खिला के फिर वापस चले जाते हैं। आप भी गिलगित बल्तिस्तान के फर्जंद हैं, आप खुद देखते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान में बिजली की कितनी किल्लत है और ऊपर आके हमारे दरियाओं के ऊपर टैक्स लगाते हैं। ये किस किस्म का इंसाफ है? अगर आप देखना चाहें तो अस्पताल बनाते, दीगर रोड्स बनाते हैं, तो आप 5 साल एज CM शिप रहते हैं, फिर भी कम बनाया आपने। अस्पताल बनाए, कार्डिक अस्पताल बनाए, किधर है उनके डॉक्टर्स? अगर डॉक्टर्स वहाँ अवेलेबल होते तो हमारे लोग इधर इस्लामाबाद में जाके चेकअप क्यों करवाते हैं? मैं सबसे पहले मेन सवाल ये मैं करना चाहता हूँ कि 2009 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने गिलगित बल्तिस्तान में सिटी हॉस्पिटल दिया, ठीक है, और बहुत सारे रोड ऐसे भी हैं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में ADPs रखी गई थी, जो फीता काटता है उसको क्रेडिट नहीं जाता है, जिसने ADP रखी थी क्रेडिट उसको जाता है। तो मुझे कोई मोटी मोटी 3-4 चीज़ें बताएं जिसकी वजह से लोगों को PP को वोट करना चाहिए। नहीं, देखिए, गिलगित बल्तिस्तान में सबसे पहला एहसान तो भट्टू साहब का है। सबसे पहले तोहफा तो भट्टू साहब ने दिया था कि सब्सिडी प्रोवाइड की गिलगित बल्तिस्तान में। और देखें कि गिलगित बल्तिस्तान में जो पुलिस नौजवान है उनकी सैलरी जो डबल की थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में हुआ था। और जो देखे दीगर जो अभी देखे आप लोग, हमारे नौजवान कोई BS करके फिर रहा होता है, कोई MBBS करके फिर रहा होता है, कोई चाइना से डिग्री हासिल करके इधर फिर रहा होता है। किधर है वो नौकरियाँ? नून लीग की जो गवर्नमेंट आती है वो सबसे पहले क्या करती है, वो नौकरियों के ऊपर बैन लगाती है। क्यों लगाती है? मेरा सवाल ये है। जो अच्छा काम करते हैं, देखिए PP पे एक इल्ज़ाम ये भी लगता है कि वो करप्शन ज़्यादा करते हैं और नौकरियाँ बेचते हैं। अच्छा, तो ये मैं बहुत ही आपने अच्छा सवाल पूछा। तो ये देखे कि रिसेंटली हमारे हाफिज़ रहमान साहब खताब कर रहे थे, तो उधर एक बंदे ने कहा मरियम का पापा चोर है, तो फिर उधर से आगे उनका रेट आपके सामने भी पड़ा हुआ है। तो देखिए, मरियम नवाज़ अगर इतनी बीमार होती है, पाकिस्तान में हॉस्पिटल कम है, लंदन क्यों चली जाती है? जब शहबाज शरीफ बीमार होता है लंदन क्यों चला जाता है? आप मुझे इस सवाल का जवाब दे दें कि जो अपनी फेस सर्जरी है 5 खरब 4 खरब, वो अपनी फेस सर्जरी को लगवाने से बेहतर है वो पाकिस्तान के आवाम के ऊपर खर्च करे। पेट्रोल आपके देखते इतना महंगा है, पेट्रोल महंगा है, अशिया खुर्दनोश महंगी है आपके सामने। आप क्या करते हैं? आप स्टूडेंट हैं फुल टाइम? क्या करते हैं आप? जी मैं स्टूडेंट हूँ, मैं BS का मैं स्टूडेंट हूँ। क्या पढ़ते हैं स्पेसिफिक? जी मैं मेडिकल पढ़ता हूँ। मेडिकल? जी। मेडिकल फील्ड में वैसे आपके ख्याल में PP आएगी तो क्या फ़ायदा होगा? वैसे कोई सबसे पहले तो मेडिकल फील्ड में देखिए हमारे इधर अस्पताल बहरान है, वो सबसे पहले हमारे अस्पतालों में अच्छे डॉक्टर्स जो है वो इधर प्रोवाइड करेगी। दूसरा हमारी मशीनें, एक MRI मशीन देकर पूरे गिलगित बल्तिस्तान में वो तस्बीह करते हैं। हमने MRI मशीन दी, हमने ये कि हमने वो किया। देखिए इधर एक MRI मशीन नहीं होगी बल्कि 5 होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में। ये मैं दावे के साथ कहता हूँ। अगर आपकी इंटरव्यू है तो ये आपने इंटरव्यू के रिकॉर्ड करके छोड़े कि इंशाअल्लाह 2031 के जो इलेक्शन होंगे फिर आप मेरे पास है, फिर मैं वही बात आपसे इधर दोहराऊँगा। एक और जज्बाती भाई हमारे पास आए हैं, इनसे पूछते हैं कि PP को वोट क्यों देना चाहिए। PP हमारा पार्टी है, हम पसंद करते हैं जमील भाई को, इसलिए उसकी सादगी को पसंद करते हैं, इसलिए उसको वोट दे रहे। ज़्यादा मुतासिर आप सादगी से हैं या काम से हैं? सादगी से ही है, काम भी अच्छा कर रहा है। वो डिप्टी स्पीकर बेटा 2009 से 2014-15 तक उसने बड़ा काम किया है गिलगित बल्तिस्तान। क्या काम किया? रोज़गार तो ज़्यादा दिया अपने दौर पे। जमील पीपल पार्टी रोज़गार देने वाली पार्टी है, जमात है, उसके बाद हुकूक देने वाली जमात है पीपल पार्टी, इसलिए सपोर्ट कर रहे हैं हम। पीपल्स पार्टी का ये कैंप है, सेंट्रल कैंप है, और यहाँ पे जो नारे हैं वो नून के कैंप से थोड़े मुख्तलिफ नज़र आ रहे हैं। इसके बाद हम जब PTI के कैंप में जाएंगे वहाँ पे देखेंगे कि उनके नारे क्या हैं, किस वजह से लोग PTI को वोट दें। तो इनके जैसे हम नून के कैंप में गए तो उनका कहना था कि ये रोड जो आप जिस पे चल रहे हैं, हॉस्पिटल्स का गिनवा रहे थे, इस तरह की चीज़ें कि उन्होंने वो क्रिएट किया। अच्छा, जब हम PP के कैंप में आते हैं तो इनका कहना ये है कि भुट्टो ने बहुत सारे एहसानात किए हैं गिलगित बल्तिस्तान पे। सबसे बड़ा एहसान जो है वो गंदम सब्सिडी का है। अब हम इसके बाद जाएंगे PTI के कैंप में, वहाँ से लोगों से जानेंगे कि उनका क्या कहना है, कि उनकी क्या नज़रियाती व्यू पॉइंट है कि वो क्यों PTI को वोट देंगे। तो मिलते हैं अगले कैंप से। हम PMLN के कैंप में गए, वहाँ पे देखा क्या एनवायरनमेंट था। हम पीपल्स पार्टी के कैंप में गए, वहाँ पे देखा क्या एनवायरनमेंट है। इस वक्त हम PTI के कैंप में मौजूद हैं, हल्का 2 के, और हमारे साथ तबारक साहब मौजूद हैं जो PTI के वर्कर हैं। इनसे जानते हैं कि क्या एनर्जी है, क्या सूरत हाल है इस बार गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन 2026 के। जी बहुत शुक्रिया। गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन की गहमा गहमी और 7 जून को जो है वो पोलिंग डे है, लेकिन तहरीक इंसाफ के लिए जो है लेवल प्लेइंग फील्ड इस वक्त मुहैया नहीं है। तमाम तर फस्तायत का मुकाबला कर रही है इस वक्त तहरीक इंसाफ गिलगित बल्तिस्तान, और बड़े गिले शुक्वे भी हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से मुकम्मल जानिबदार हो चुके हैं और एक सियासी पार्टी के वर्कर बन गए हैं और जानिबदार फैसले कर रहे हैं। लेकिन इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद के साथ अवाम गिलगित बल्तिस्तान जब हमारा साथ देंगे और 7 जून को हल्का नंबर 1 में खैमा, हल्का नंबर 2 में ट्रांसफार्मर
اور حلقہ نمبر 3 میں سہیل عباس شاہ ٹوپی شانٹی سے ان کو بھاری اکثریت سے گلگت کی عوام ان کو ووٹ کاسٹ کریں گے، اور انشاءاللہ یہ جو ہمارا ووٹ ہوگا اہلیان گلگت بلتستان کا، یہ کیدی نمبر 804 کو کاسٹ ہوگا۔ مجھے یہ بتائیں کہ پی ٹی آئی کو ووٹ کرنے کی کیا وجوہات ہیں؟ کون سے 3-4 وجہ آپ کہیں گے کہ اس وجہ سے پی ٹی آئی کو ووٹ ہونا چاہیے؟ جی بالکل، تحریک انصاف کا سب سے بڑا جو ہمارے عظیم لیڈر عمران خان کا جو پاکستان بھر اور بالخصوص کشمیر اور گلگت بلتستان کے عوام کے لیے بھی صحت کارڈ کا جو متعارف کرایا تھا تحریک انصاف نے، جو ہر غریب اور مڈل کلاس گھرانوں کے لیے اور غریب طبقے کے لیے یہ ایک بہت بڑی سہولیت تھی۔ اور گلگت بلتستان کے اندر شگرتنگ جو ہمارا روڈ کا جو منصوبہ تھا اور شونٹر ٹنل کا جو منصوبہ تھا تحریک انصاف کا، اور اس کے ساتھ ساتھ لینڈ ریفارمز کے اوپر جو کام ہو رہا تھا، انفارچونیٹلی یہاں پہ جو سامراجی جو قوتیں تھیں انہوں نے خالد خورشید کی حکومت گرائی، اور تحریک انصاف نے جو نوجوانوں کے لیے جو آئیڈیاز تھے خالد خورشید صاحب جو اب ہماری حکومت تھی، تو آنے والا جو انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو MWM اور تحریک انصاف کی حکومت بنے گی تو نوجوانوں کے لیے ای کامرس AI کا زمانہ ہے، ٹوٹل نوجوانوں پہ فوکس ہوگا۔ ہم روڈ نہیں بنائیں گے، انشاءاللہ ہم راستہ دکھائیں گے۔ گلگت بلتستان میں پی ٹی آئی کے فیڈرل لیڈرز بھی آئے ہوئے ہیں اور کیمپین کر رہے ہیں، تو آپ کہہ رہے ہیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، تو کیا ایشو ہے؟ کیوں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے؟ نہیں، آئے تو ہیں لیکن آپ ان کو ایئرپورٹ سے باہر آنے نہیں دے رہے ہیں۔ ایسا بیہیویئر ان کا ہے گلگت انتظامیہ اور بالخصوص پولیس والوں کا۔ یہ کس کے آرڈر پہ ان ہمارے مہمانوں کو ضلع بدر کر رہے ہیں؟ ہمارے جنید اکبر خان پریزیڈنٹ ہیں، ہمارے MNA ہیں قومی اسمبلی کے، ان کے ساتھ بدسلوکی کی گئی، ان کے ساتھ بد اخلاقی گئی، جس کی ہم بھرپور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ اور ابھی جس ٹائم میں آیا ہوں شاہد کھٹک کو گرفتار کرنے کے لیے، گلگت بلتستان کی پولیس ایسے متحرک ہے جیسے کوئی بہت بڑا دہشت گرد، اللہ نہ کرے کوئی پولیس کے اوپر حملہ کرنے والا، اللہ نہ کرے کہ اس علاقے کا امن تباہ کرنے والا کوئی شخص ہو۔ گلگت بلتستان پولیس سے ہمیں یہ توقعات تھی ہی نہیں، اور جو پنجاب سے پولیس لے کے آئے ہیں، جو ہمارے گلگت بلتستان کو بائی پاس کر کے یہاں کی جو سیکورٹی فورسز ہیں ان کو بائی پاس کر کے جو ایک دوسرے اضلاع سے جس پولیس کا کردار ہی مشکوک ہو اس کو لے کے آئے ہیں، اس پہ ہمیں تحفظات بھی ہیں۔ ٹھیک ہے، آخری آپ سے سوال یہ ہے کہ پی ٹی آئی اس الیکشن میں کتنے سیٹ جیتنے میں آپ کے خیال میں کامیاب؟ ریئلسٹکلی بتائیں۔ انشاءاللہ 10 سے 12 یا 8-10 سیٹیں ہماری ہو سکتی ہیں انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ اس کا ہم نے آپ کو دکھایا ڈیفرنٹ کیمپ سے، مسلم لیگ نون کے کیمپ میں گئے، وہاں پہ کیا حالات ہیں وہ آپ کو دکھائے، پی کے کیمپ میں گئے، اس کے بعد میں ہم پی ٹی آئی کے کیمپ میں گئے، وہاں پہ ورکر سے بات کی۔ ابھی ہم IPP کے کیمپ میں ہیں۔ IPP گلگت بلتستان کے الیکشن میں پہلا انٹرنٹ ہے، یعنی پہلی بار اس بار آیا ہے، اور یہاں پہ بھی انوائرمنٹ یہ ہے کہ الیکشن کے گیما جاری ہے۔ ہمارے ساتھ ایک ورکر ہیں، ان سے ہم جانتے ہیں کہ اس بار IPP کی کیا پوزیشن ہے یہاں پہ۔ جی السلام علیکم بھائی، شکریہ آپ کا۔ شکر ہے اس دفعہ ہم اپنے آپ کو بہت مستحکم دیکھتے ہیں، کیونکہ ہمارا پہلے بھی فتح اللہ خان پہلے 2.5 سال یہاں منسٹر رہے، تو اس کے بعد IPP کا منشور ہمیں پسند آیا تو اس پہ ہم نے شمولیت کی۔ IPP کا منشور میں کیا آپ کو پسند آیا؟ IPP کے منشور میں یہ کہ یہ تعمیر اور ترقی میں کافی فوکس دیتے ہیں، اور گلگت بلتستان کی ٹورزم، خصوصی ٹورزم اور اس میں ٹورسٹ کو فروغ دینے کے لیے علیم خان نے کافی وعدے کیے ہیں اور کافی کام کر رہے ہیں، تو پسند آیا۔ دوسری بات، فتح اللہ خان نے بھی کافی اپنے 2.5 سالہ عرصے میں اپنے استطاعت سے زیادہ کام کیا ہے۔ آپ کوئی بتا سکتے ہیں کہ کیا کام کیا انہوں نے اپنے 2.5 سال میں؟ 2.5 سال میں اب جیسے ہمارا پسماندہ علاقہ تھا جگلوٹ سے، آپ بخوبی واقف ہوں گے، ہر دفعہ ہم نے یہاں گلگت کو ہی کافی دفعہ ہم نے ووٹ دیا ہے۔ حفیظ الرحمان کو بھی ہماری طرف سے ووٹ پڑا ہے، جمیل کو بھی پڑا ہے، دیدار بھائی ہمارے دیدار چاچا جو یہاں سے الیکشن کنٹیسٹ کر رہے تھے ان کو بھی ووٹ پڑا ہے۔ تو یہ ہے کہ ہماری طرف وہ والا فوکس نہ ہو پایا، تو 2.5 سال میں فتح اللہ خان نے پہلے 2.5 سال کی اس مشکل دور میں، اور اس کا کیس بھی چل رہا تھا الیکشن ٹریبیونل میں، پھر بھی انہوں نے اتنا بڑا، سب سے بڑا پروجیکٹ جو ایک نیکی کا کام اس کو کہہ سکتے ہیں، واٹر سپلائی پروجیکٹ، جو پورے جگلوٹ میں تقریباً مین جگلوٹ اور ڈموٹ سائڈ پہ تو پانی بھی آ چکا ہے، اور نیچے داس ڈروٹ اور سونی ارداس میں بھی پانی پہنچنا ہے، یہ بھی بڑا کام تھا۔ باقی لنک روڈز ہو گئے، اس میں ٹف ٹائل کی اسکیمیں ہو گئیں۔ آپ کا یعنی مین موٹیویشن جو ہے فتح اللہ کو ووٹ دینے کا وہ جگلوٹ میں جو انہوں نے کام کیا اس پہ، گلگت شہر کے لوگ اس کو کیوں ووٹ دیں؟ گلگت کے شہر کے لوگوں کے لیے بھی کافی انہوں نے اپنے ADP میں کام رکھے تھے، جیسے سکوار، جٹیال اور مناول کے لیے بھی کافی ADPs رکھی تھی۔ اس میں مین ایشو تھا پانی کا، واٹر چینلز کا، واٹر سپلائی کا، لیکن افسوس یہ ہوا کہ جب ان کے خلاف ایک فیصلہ آیا تو اس کے بعد جمیل احمد نے
ان کے اوپر اسٹے لے لی. اس کے بعد ابھی جو یہ خصوصی سکوار اور جوٹیال کے جو اسکیمیں تھی اس میں واٹر سپلائی کی اسکیمیں تھی وہ امجد تگڑا بندہ تھا جمیل سے لے گیا. اس ٹائم یہ اسکیمیں وہاں پہ حلقہ 1 میں امفری کے ارد گرد جگہوں میں دیا ہے. یہاں پہ بھی کافی کوشش کی تھی لیکن انفارچونیٹ یہ ہوا کہ جو گلگت میں رکھی گئی اسکیمیں تھیں ان میں ٹینڈر کے قریب تھی, ٹینڈر بھی ہونا تھا, اس کے قریب آگے جو فیصلہ ہے اس کے بعد وہ ان کو ریٹین نہ کر سکا اسکیموں کو, ورنہ گلگت کے لیے بھی بہت کیا. گلگت بلتستان کا یہ والا حلقہ جو ہے جو GBA2 ہے یہ بہت کمپٹیٹیو ہے. یہاں پہ حفیظ بہت تگڑے کینڈیڈیٹ ہیں اور جمیل صاحب بہت تگڑے کینڈیڈیٹ ہیں, تو ان سے آپ کو لگتا ہے کہ فتح اللہ زیادہ جیتیں گے؟ ڈیفینیٹلی سر. اس ٹائم ہم اپنا دیکھیں گراؤنڈ دیکھیں تو ہم نے کافی بنایا ہوا ہے. یہ سکوار کے لوگ جو یہ کھومر کے لوگ ہمیشہ جمیل کو ووٹ دیتے تھے. ابھی ان کی وہ پوزیشن بھی نہیں رہی کیونکہ وہ اپنے 2 سال ان کو ملا تھا, لاسٹ ADP ان کو ملی تھی. ایک ADP دکھائیں جو انہوں نے کیے ہو, کوئی اس میں وہ کہہ سکیں ہو کہ بھائی 2 سال میں نے یہ کیا تو 5 سال میں یہ کروں گا. ان کے پاس 2 سال کی کارکردگی شو کرنے کے لیے بھی آپشن نہیں ہے. دوسرا حفیظ پہلے CM بھی رہ چکے ہیں, فتح اللہ CM نہیں تھے. اگر CM ہوتے تو کوئی اور ماحول ہی ہوتا. لیکن دوسری بات, اور فتح اللہ یہ جو ہے یہ فرقہ وارانہ چیزوں کو بھی فروغ نہیں دیتے ہیں, تو ہمیں تینوں مسلک سے انشاءاللہ ووٹ پڑ رہا ہے اس دفعہ. کوئی 3 وجہ بتا دیں کہ جس کی وجہ سے ہمیں IPP کو ووٹ دینا چاہیے. سر پہلی وجہ تو یہ ہے IPP نئی جماعت ہے, ان کو بھی ذرا آپ موقع دیں, ان کو بھی اپنے آپ کو پروف کرنے کا چانس دیں کیونکہ ان میں بڑے قابل لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے پہلے دوسری جماعتوں میں بھی بڑا تگڑا کام کیا تو IPP میں بھی کام کریں گے. دوسری وجہ یہ ہے کہ علیم خان بھی کافی یہ انفراسٹرکچر ہو گیا, اس میں ٹوریزم اور وغیرہ ان چیزوں کے اوپر بھی بڑا ایکٹیو ہیں, تو ان کا وعدہ بھی یہ ہے کہ گلگت بلتستان میں بھی ان چیزوں کو فروغ دیں گے. تو انشاءاللہ اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں. ایک اور وجہ بتائیں. ایک اور وجہ میں یہ ہے کہ علیم خان کی تعریف کے علاوہ ایک اور وجہ. سر ایک اور وجہ ہم نے بتایا نا سر, علیم خان کی تعریف کی وجہ دعوی فتح اللہ خان کی آپ کو تعریف کی, اور باقی کینڈیڈیٹس بھی ہیں جو ایکٹیو ہیں جو IPP میں گئے ہوئے ہیں, ان کی چہروں کو دیکھ کے بھی IPP میں ووٹ دیں کیونکہ وہ بڑے بھی تگڑے تھے. اور اس ٹائم بھی الیکشن ہمیں لگ رہا ہے کہ اس دفعہ ہم حکومت بنائیں گے, تو اس لیے بھی ووٹ دیں. انشاءاللہ ہم حکومت بنانے جا رہے ہیں اور CM جو ہوگا وہ IPP کی طرف سے ہوگا انشاءاللہ. آپ نے دیکھا کہ ہم گلگت بلتستان میں یہ جو گلگت بلتستان کا کیپٹل ہے گلگت شہر, اس میں بھی حلقہ 2 جو ہے یہاں پہ بہت زیادہ کمپٹیشن ہوتی ہے ہر بار الیکشنز میں. 2009 کے الیکشنز میں بھی ہم نے دیکھا, 2015 کے 20 کے الیکشنز میں بھی ہم نے دیکھا, اور اس بار بھی یہاں پہ بہت زیادہ کمپٹیشن ہے. اور اس کمپٹیشن کے ماحول میں آپ کو ہم ڈفرینٹ کیمپس میں لے گئے, PMLN کے کیمپ میں لے گئے, PP کے کیمپ میں لے گئے, PTI کے, اور پھر اس بار IPP کے. یہ یہاں پہ پرومیننٹ جو پارٹیز ہیں جو یہاں پہ الیکشن کانٹیسٹ کر رہی ہیں, تو یہ ایک انوائرمنٹ ہے گلگت بلتستان میں الیکشن کیمپس کا. آپ ہمیں بتائیں آپ کے حساب سے آپ کے علاقے میں کون سے کینڈیڈیٹ, کس پارٹی کے کینڈیڈیٹ جو ہیں یا کون سے کینڈیڈیٹ ہیں ان کی اسٹرانگ پوزیشن ہے. تو ملتے ہیں کسی اگلے اسپاٹ سے. رات کے 10 بج رہے ہیں اور اس وقت بھی آپ کو گلگت شہر میں پولیٹیکل پارٹیز کی ریلیاں آپ کو یہاں سے گزرتے ہوئے نظر آئیں گے. الیکشنز میں گلگت بلتستان اسمبلی کے جنرل الیکشنز میں بھی کچھ ہی دن رہ گئے ہیں اور پولیٹیکل پارٹیز نے اپنی جو کیمپین ہے اس میں بھی تیزی دکھائی ہے. بہت سارے پولیٹیکل پارٹیز کے, PTI کے, PMLN کے, PP کے فیڈرل جو منسٹرز ہیں وہ بھی گلگت بلتستان آ چکے ہیں. جو ان کے سپریم لیڈرز ہیں, بڑے لیڈرز ہیں, وہ گلگت بلتستان آ چکے ہیں اور اپنے کیمپین انہوں نے شروع کیا ہے. نون کے بہت سارے لیڈرز آئے ہیں, PP کے بلاول بھٹو آئے ہوئے ہیں, اور PTI کے بھی کافی سارے نمائندے یہاں پہ آئے ہوئے اور اپنا کیمپین انہوں نے اسٹارٹ کیا ہے. ہم کیمپین آفیسز میں گئے, وہاں پہ ہم نے ماحول دیکھا اور وہاں پہ ہم نے ایکٹیویٹی کی. ہم نے بہت سارے لوگوں سے اسٹریٹ میں بھی پوچھنے کی کوشش کی کہ کس کا پلہ باری ہے. آج سے کچھ ہی دن بعد گلگت بلتستان جنرل اسمبلی الیکشن جون 7 کو اس کی پولنگ ڈے ہے, اور اس دن ہمیں پتہ چلے گا کہ کون سی پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ یہاں حکومت بنانے میں کامیاب ہوتی ہے.